ओम नमः शिवाय। जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी, आपके चरणों में मेरा कोटि कोटि नमन। सभी संगत परिवार को जय गुरु जी। अगर उनसे जाने अनजाने में कुछ भी गलती हो जाए तो क्षमा कर दीजिए गुरु जी, और सभी संगत परिवार से मैं क्षमा चाहती हूँ गुरु जी। आज सुबह के 7:26 हो रहे हैं और 2 नवंबर है संगत जी। आज शुक्राना करवा लीजिए गुरु जी। क्षमा चाहती हूँ, थोड़े दिनों से मैं रेगुलर शुक्राना नहीं कर पा रही हूँ टाइम पर, सही टाइम पर, तो इसकी क्षमा चाहती हूँ गुरु जी। आपको गुरु जी, कल आपने बहुत ही सारी अच्छे सत्संग सुनवाए और एक ये एहसास दिलाया कि जो होता है वो मेरी निगरानी में हो रहा है, जो हो रहा है तेरे भले के लिए हो रहा है, तो तुझे चिंता नहीं करनी है, चिंता छोड़, तेरी बात कोई समझ नहीं सकता। ये भी आपने बोला गुरु जी। वो बात तो सही है गुरु जी। मेरी हर एक बात आपको पता है, हर एक बात आप जानते हैं और हर परेशानी से आपने बाहर भी निकाला है, लेकिन फिर भी परेशानियां पीछा नहीं छोड़ रही हैं। कोई ना कोई परेशानी आती जा रही है, आती जा रही है। तो और जो संगत जी फिर से लोन ब्लैक मैजिक किया है, बेटी की तबीयत फिर से ठीक नहीं लग रही है। वो सुस्त सुस्त चेहरा काला सा पड़ गया है, इसका काम करने का मन नहीं कर रहा है संगत जी। तो गुरु जी, मुझसे जो भी गलती हुई होगी उसके लिए क्षमा करो। और मूषक वाहन भी बहुत धूम मचा रहे हैं। गुरु जी बोल रहे तूने नवरात्रि में क्या मन्नत में क्या बोली थी मैं करूँगी, तो मुझे तो नहीं मालूम गुरु जी, आप ही बता दीजिए। एक ही चीज़ है जो मैं नहीं कर पाई, वो है सत्संग और दूसरा है लंगर। मैं बेंगलोर गई थी, वहाँ गुरुद्वारा में पैसे डाल कर आई थी गुरु जी। यहाँ पर कर नहीं पा रही हूँ, जा नहीं पा रही हूँ, मैं हिम्मत ही नहीं कर पाती हूँ कुछ करने की गुरु जी। आप हाथ पकड़ के करवाइए और मुझसे जो भी गलती हुई है तो उसके लिए क्षमा करें। मैं काली माता को फूल और चुनरी चढ़ाने का बोले आपने। पान, 5 सुपारी, 1 मिठाई, 1 बर्फी, लौंग इलायची और शीतला माता को ठंडी लस्सी पे करूँगी गुरु जी। आप हाथ पकड़ के करवा के दीजिए गुरु जी। जो भी गलती होगी गणपति बप्पा उसके लिए मैं क्षमा चाहती हूँ। मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। उधर बेटा की तबीयत ठीक नहीं लगती संगत जी, काम करना है उसको, पर उसका दिमाग काम नहीं करता है, वो लेटा रहता है। कई बार चेहरे से समझ में जाता है, एक्टिविटी से समझ में आता है उसको क्या हो रहा है संगत जी। तो गुरु जी प्लीज़ बहर करो। आप बोलते सुबह उठना नहीं हो रहा है मेरा। तो गुरु जी, आपने कल शाम में मंदिर लेके गए, थोड़ा सा अच्छा लगा संगत जी। बाहर निकली तो शुक्राना करती हूँ गुरु जी। हाथ पकड़ के लेके गए गुरु जी, उसको शुक्राना करती हूँ। तुलसी जी की पूजा भी अच्छे से करवाई, उसको शुक्राना करती हूँ। सोमवार को तुलसी विवाह भी करवा के लीजिए गुरु जी। हर काम मेरे को अकेले करना पड़ता है, आप करवा के लीजिए गुरु जी। कॉन्फिडेंस लेवल भी बहुत कम होता है। तो गुरु जी बोले रोज तेरे को बोलना मैं आत्मबल मेरा, मतलब मैं निडर हूँ, मैं सुरक्षा, मेरे चारों तरफ सुरक्षा है, ईश्वर के मेरे साथ है, मेरे काम बनते जा रहे हैं, मैं स्वस्थ हूँ, दिन पे दिन मैं स्ट्रांग होते जा रही हूँ। आत्म भरोसा तेरा बढ़ेगा। इससे तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरु जी। अब मेरे को नहीं समझ में आ रहा है कि मैं क्या, ऐसा कौन सी गलती हो गई है, किस वजह से वो मूसक वाहन इतनी धूम मचा रहे। गणपति बप्पा, मैं 2 बार लड्डू भी चढ़ा के आई, आपसे माफ़ी भी मांग रही हूँ। अभी मेरे को समझ में नहीं आ रहा गुरु जी, आप ही मार्गदर्शन दिखाइए, क्योंकि आपके बिना इस सृष्टि का पत्ता नहीं हिलता, एक पत्ती नहीं खिलती, ना ही गिरती, तो फिर ये इतना बड़ा काम कैसे हो सकता है गुरु जी। प्लीज़ गुरु जी मेरा मार्गदर्शन दीजिए, मुझे क्षमा करिए, मुझसे जो भी गलती हुई उसके लिए क्षमा करो गुरु जी। मैं आपके कहे अनुसार ही तो चल रही हूँ। थोड़ा बहुत 19-20 जो भी होती होंगी गलती उसके लिए क्षमा करो। हम तो नादान बच्चे हैं गुरु जी आपके, और आप बोलते तो मेरी प्यारी लड़की, प्यारी बच्ची है, तो मुझे बहुत प्रिय है।
ایسے پیارے پیارے میسج دیتے ہیں گرو جی. تو پھر اتنا سب ہونے کے بعد میں بھی پھر اتنی تکلیف کیوں ہے میرے جیون میں گرو جی؟ میں کوئی شکایت نہیں کر رہی ہوں، لیکن سمادھان بھی تو مجھے نہیں مل رہا ہے گرو جی. یہ کیسی دویدھا ہے، کیسی پریچا ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ایسے میں تو پوری ٹوٹ جاتی ہوں گرو جی. آپ سنبھالتے ہو، لیکن کچھ چیزوں کے پرشنوں کے اتر نہیں مل رہے. کیوں نہیں مل رہے ہیں؟ آپ بول رہے سب میرے اوپر چھوڑ دو. سب تو سرنڈر کر رکھا ہے گرو جی آپ کے اوپر. نہیں تو راتوں کی نیند اڑ جاتی میری، میں سو نہیں پاتی. شکرانہ کرتی ہوں گرو جی کہ اتنی اچھی نیند دے رہے ہیں، روز رات کو سو پا رہی ہوں سکھ سے. گھر میں شانتی ہے، اتنا کچھ پریشانی نہیں ہے، لیکن جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ پریشان کرنے والی ہو رہی ہیں گرو جی. مہر کر دو گرو جی، تھوڑی سی کرپا کرو، یا تو میرے کو مارگدرشن دو کیا ہو رہا ہے. اور جو آپ کروانا چاہتے وہ آپ کروا کے لو گرو جی. آپ ہی کرتا، آپ ہی کر بتاؤ گرو جی. میں کچھ بھی نہیں کرتی، تو ہے پرماتما. یہ تو احساس ہو گیا گرو جی اب میرے کو کہ ہر ایک کام آپ کی اچھا سے ہوتا ہے اور آپ کی جانکاری میں رہتا ہے. اور آپ کو سب چیزیں معلوم ہیں. چھوٹی سے چھوٹی بات گرو جی کو معلوم رہتی. سنگت جی وشواس اپنا پکا بنائے رکھیے. اور گرو جی بولتے ایک بار میں نے ہاتھ پکڑا ہے نا تیرا چھوڑوں گا نہیں. تو چھوڑ سکتی پر میں نہیں چھوڑ سکتا. تو شکرانہ گرو جی، تہہ دل سے شکرانہ بابا، تہہ دل سے شکرانہ. بٹر فلائی روپ میں آپ درشن دے رہے ہیں، بہت سارے لیسنس دے رہے ہیں، اس کے لیے تہہ دل سے شکرانہ. آج تو مندر میں کچھ کر کے گئے سنگت جی. اور ہاں کل کٹوری میں نے چاول رکھی تھی، پرسوں تو کھا کے نہیں گئے تھے، کل کھا کے گئے تھے. پرسوں کھا کے گئے تھے، کل تو رکھی نہیں میں نے. تو نل کے پاس پانی ٹپک رہا ہے سنگت جی. کہاں سے کیا کیا ہونے والا ہے میرے کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا گرو جی مہاراج. کیا کروں کیا نہ کروں. گنپتی بپا آپ مارگدرشن دیجیے بابا. اپنے منہ سے آج کچھ آپ ہی کی اچھا سے ہو رہا ہے. یہ کوئی اور کروا نہیں سکتا گرو جی. آپ جانو اس کے پیچھے کا ادیہ کیا ہے. مجھے کیا بتانا، کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں، کہاں کیا غلطی ہوئی ہے. آپ ڈائریکٹ میرا مارگدرشن دیجیے گرو جی، میسج کے تھرو، ٹیلیپیتھی کے تھرو. آپ نے ایک ہی دن دیا تھا کہ تو کیا بھولی ہے. وہ بھی 3-4 دن پہلے سنگت جی یاد کر. اور بہت کرپا برسی ہے. تو نے 9 دن جو پوجا پاٹھ کی ہے دیوی کی بہت کرپا ہے. لیکن تو کیا بھولی ہے. تو بھولی تو ایک چیز ہے گرو جی، اب میں جاتی ہوں، میں گھر میں تو نہیں بنا پا رہی ہوں، لیکن میں مندر جا کے غریبوں کو تھوڑا ناشتہ جو بن پڑے گا وہ بانٹ کر آؤں گی گرو جی. اور یہ کام آپ کروا کے لیجیے گرو جی. لنگر سیوا بولے تھے آپ نے، پر میں نہیں کر پا رہی ہوں گرو جی. آپ کروا کے لیجیے بابا. مجھ سے جو بھی غلطیاں ہوئی ہوں گی اس کے لیے چھما کرنا. میرے سبھی پتر دیوتا ہاں دیا لگانے کے لیے بول رہے ہیں باہر. تو میں چوہوں کی دیا باہر نہیں رکھ پا رہی ہوں گرو جی. وہ دروازہ بند کر دیتے بیٹھے رہتے ہیں. بالکنی کے دروازے پہ رکھی گرو جی میں نے پتروں کے لیے. تیرے پتر پھر سے پریشان کر رہے بول رہے ہو گرو جی. یہ کاریہ آپ ہی کروا کے لیے گرو جی. مجھے نہیں معلوم، جو بھی ہے وہ آپ ہی جانے گرو جی. آپ ہی کرتا، آپ ہی کر دیتا ہو بابا. ہر چھن ہر پل کے ہر لمحے میں آپ بار بار میرا ہر سانس سانس میں آپ میرا دھیان رکھ رہے ہیں گرو جی. سانسیں بھی آپ کی ہیں، سب کچھ آپ کا ہے. میں کیسے اس چیز کو وہ کر سکتی ہوں کہ میں کر رہی ہوں. نہیں گرو جی، میں یہ احساس آپ نے دلا چکے ہو کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں. جب سب کام آپ پہ چھوڑا ہے تو اب آپ ہی جانے. جو بھی پرستتیاں ہیں، جو بھی کچھ ہونے والا ہے وہ آپ ہی دیکھے گرو جی. مجھے نہیں معلوم بابا. پوری دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے لیکن اب میرا وشواس نہیں ہل سکتا. اب آپ کو جیسے رکھنا ہے ویسے رکھو بابا، کیونکہ میرا آپ کے علاوہ کوئی ہے نہیں. اور گرو جی میرا بیٹا میرا چہرہ دیکھ کے ہی جیتا ہے سنگت جی. بہت ساری چیزوں میں وہ میرا چہرہ ہی دیکھ کے جیتا ہے. اس کو نہیں سمجھ میں آتا ہے. ابھی تک اس نے آرڈر نہیں کیا ہے گرو جی. میں نے منڈی ہلا دی تھی کہ نہیں بیٹا، تو اس کو کچھ چیز تو معلوم ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ممی جو بول رہی ہے کیا کروں، پاپا کی سنوں ممی کی سنوں. کچھ نہیں سمجھ میں آتا گرو جی. سب گھر کا حالات ٹھیک کرو بابا. ایک مارگ سے سب چلے، ایک لئے سے سب چلے، تب وہ گھر گھر رہتا ہے سنگت جی. نہیں تو ماں باپ ہی الگ الگ ہے تو بچہ کیا بولے گا پھر.
गुरु जी प्लीज प्लीज गुरु जी अब सब ठीक करो बाबा। मुझसे जो भी गलतियां हो रही हैं अभी तक हुई हैं उन सब के लिए माफी चाहती हूँ बाबा। आपके बताए हुए रास्ते पे चल सकूं ऐसी मेरे को शक्ति दीजिए गुरु जी। ऐसा समर्पण दीजिए, ऐसी भक्ति दीजिए कि आपके बताए हुए रास्ते पे चल सकूं और भक्ति मार्ग जो मैंने पकड़ा है, जो आपने मेरा हाथ थाम के इधर तक लाया है, वो आगे तक जा सकूं गुरु जी। अब सारे विघ्न बाधाओं का आप बोल रहे हैं हटा रहे हैं तो तहे दिल से शुक्राना। लेकिन हर संकट आप बोलते अब कुछ नहीं होगा और फिर कोई एक परेशानी आती है संगत जी। लेकिन जब तक बच्चे को माँ ऐसा बोलेगी नहीं तो फिर वो हिम्मत कैसे करेगा ना। अपन पहले से बोल देगी नहीं अभी तो तेरे को बहुत सारी पढ़ाई करना है, तो बच्चा तो वही बोलेगा हाँ अब क्या करना है, अब क्या करना है। तो ऐसे हमारे गुरुजी महाराज हैं, छोटे बच्चे के जैसे हमें संभालते हैं कि धीरे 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 चला रहे हैं और फिर छोटे बड़े बड़े कष्टों को बहुत छोटी छोटी चीजों में निकाल दे रहे संगत जी। पर हमें अपना धैर्य नहीं खोना है। कुछ ना कुछ अच्छाई छिपी है पर वो क्या है ये तो समय ही बताएगा। गुरुजी ही बताएंगे कि क्या हो क्या है क्या नहीं। मुझे कुछ समझ भी नहीं आ रहा है आज की परिस्थिति में। तो लेकिन इतना है कि मन में एक सुकून एक चैन है। बस ये समय भी कट जाएगा। काफी कुछ सीख लिया है, इतना यहाँ तक आने के बाद काफी अनुभव आ गए हैं गुरुजी। बहुत धीरज आ गया है मन में, एक समाधान है कि हाँ कोई शक्ति हमारे साथ है। गुरुजी के मैसेज नहीं देखती हूँ तो फिर परेशान हो जाती हूँ। ज्यादा मैसेज देखती हूँ गुरुजी बोलते अब तू ऐसे समय बर्बाद करेगी तो कुछ नहीं होने वाला, तू अपना काम कर, मेहनत कर, तेरी मेहनत को हम देख रहे हैं। तहे दिल से शुक्राना बाबा। जब उतना नहीं कर पा रही हूँ जितना करती थी संगत जी में, उतना नहीं कर पा रही हूँ अभी भी। इसलिए कहते समय बदलता है। जब जब जो समय रहे गुरुजी बोलते उस पल को जीना सीख, उसी पल में खुश रहना सीख। तो गुरुजी भी खुश, काफी आपने मेरे को काफी हद तक इमोशनल जो रहती थी मुझसे बाहर निकाल दिया और खुश रहना सिखा दिया संगत जी। अब हर परिस्थिति को मैं एक्सेप्ट करना सीख गई हूँ संगत जी, खुश रहना सीख गई हूँ हर हालात में। हाँ कभी बहुत ज्यादा परिस्थितियां विचलित होती हैं बच्चों के ऊपर, घर परिवार से, तो फिर परेशान होता ही है इंसान, लेकिन फिर भी एक थोड़ी देर में समाधान आ जाता है जो पहले नहीं आता था कभी। वो फिश संगत जी मर गई है आज। वो कल से परसों से खराब हो रही थी वो फिश, मुझे हालत उसकी। पर अभी सुबह शायद वो होगी, तड़फ रही है कि 2 दिन हो गए संगत जी वो तड़फ रही है। सोचो हमारे कितने कष्ट होंगे जो गुरुजी वो फिश के ऊपर निकालते हैं। तहे दिल से शुक्राना बाबा, उसका अपने मोक्ष दे के अपने चरणों में लेना ना बाबा। हमारी उस पीड़ा को आपने पता नहीं बेटे के ऊपर था, पति अंकल के ऊपर था, किसकी बाधाओं को उसके ऊपर निकाले, किसकी परेशानियों को उसके ऊपर निकाले बाबा। आपका तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरु जी। उस चीज़ के लिए बार बार शुक्राना करती हूँ कि हमारे इतने माड़े कर्मों को आप ऐसे निकाल दे रहे हैं। हम तो बख्श, मतलब क्या बोलूँ गुरु जी, क्या बोलूँ। मैंने देखी ना कि कैसे लोग परेशान होते हैं। और हाँ गुरु जी, जो मेरे यहाँ की मेट थी वो अभी भी परेशान है गुरु जी। उसको पेट में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, लूज मोशंस लग रहे हैं उसको, ठीक नहीं हो पा रही है वो सही ढंग से गुरु जी। अगर मुझसे कुछ भी गलती हुई होगी तो उसके लिए मैं क्षमा चाहती हूँ गुरु जी। प्लीज़ गुरु जी उसको, उसकी परेशानी को भी दूर कर देना बाबा। तो जो भी मुझसे गलती हुई है वैसी गलती नहीं होंगी बाबा, मैं सीधे चीज़ों को हटा दूंगी। पर देखो संगत जी, ये गुरु जी ने बताया, उसको मैंने अचार दी थी, अब मैं बोल नहीं सकती गुरु जी, क्षमा चाहती हूँ। पर मैंने चिट डाली थी, चिट में हाँ निकला था इसलिए दे दी, नहीं तो मैं नहीं देती संगत जी। लेकिन अब खाने पीने की चीजें रहेंगी तो मैं हटा ही दूंगी। हटाते भी नहीं बनता है, गौ माता को भी देने में डर लगता है। कल शुक्राना गुरु जी, बस जो भी गलती हुई उसके लिए क्षमा चाहती हूँ। लेकिन सुबह नहीं उठ पा रही हूँ गुरु जी, अमृत वेला बख्शो। आप बोल रहे लोटा रख, मैं लोटा भी नहीं रख पा रही हूँ। बड़े मंदिर आ जा, लोटा ब्लेस करवा के ले जा, तो बड़े मंदिर भी नहीं आ पा रही हूँ। वो तो आपको ही लाना होगा गुरु जी।
اتنی ساری پریشانیوں سے آپ باہر نکال رہے ہیں. آپ جانے بابا میرے گھر کی ہر بات اور جب آپ کے ہاتھ سے تھامی ہے تو مجھے آپ کے حساب سے چلنا ہے, اور آپ ہی کرتا کرتا میرے گھر کے ہر ایک گتی ودھی کے آپ کے چرنوں میں سمرپت ہے گرو جی. ماتا رانی کل میرے کو یاد نہیں رہا سنگت جی, پہلی بار ہوا کہ میں تلسی کا ایکادشی کے دن تلسی نہیں چڑھا پائی. کل تلسی توڑ نہیں سکتی تھی ایکادشی کے دن, مارکیٹ جا نہیں پائی, وہ پرانی تھی نہیں. بہت دکھ ہوا میرے کو, اتنا بڑا پاون دن اور میں تلسی نہیں چڑھا پائی. پھر ایک پتا میں تلسی کو رنگ رہی تھی, ایک پتا جھڑ گیا اس میں سے دھوکے سے, تو ایک پتا بھر نوید میں رکھی. گرو جی اس کے لیے क्षमा چاہتی ہوں. میں نے بہت گرو جی کو بولی کہ میری یادداشت اچھی رکھو بابا. سوچی تھی شام کو توڑ لوں گی ایک دن پہلے فرائیڈے کو, لیکن بھول گئی گرو جی. اس کے لیے क्षमा چاہتی ہوں کرشنا جی. بس اپنی کرپا بناؤ بابا, ایسے کام نہیں چلے گا. اب جو بھی چیزیں ہیں مجھ سے ہاتھ پکڑ کے کروا لو اور اس پریشانی سے باہر نکالو گرو جی. آپ بولتے پریشانی بھی کبھی کبھی سمسیا کا حل ہوتی ہے, لیکن میرے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے گرو جی. 2 دن میں جانا ہے, ادھر چوہے دھوم کر رہے ہیں, ادھر میں پنجرا دوائی کچھ رکھ نہیں سکتی ہوں, پھر سے گڈھے میں جاؤں گی. کیوں کروں گی ایسا کام گرو جی, آپ سنبھالو. آپ کی بولتے نا ہر سمسیا کو میرے چرنوں میں ڈال دیا کر, تو میں آپ کی چرنوں میں ڈال رہی ہوں گنپتی بپا. گرو جی مہاراج آپ ہی سنبھالے اپنے موسک واہن کو, اور جو بھی غلطی ہوئی ہے اس کو क्षमा کر دو گرو جی. اور میری بہن کے ہسبینڈ کے مطلب میرے بہن کے ہسبینڈ کی طبیعت کیسی ہے میرے کو نہیں معلوم بابا. نیم کرولی بابا نے بتایا تھا, بات کرے تو بہت سیریس تھے, ابھی پتہ نہیں سیریس یعنی ایڈمٹ تھے, سیریس نہیں تھے. لیکن اب کیسی طبیعت ہے, کل فون نہیں کر پائی گرو جی. کر کے دیکھوں گی. آپ بول رہے سب کو سب باتیں نہیں بتانا ہے, تو منہ سے کچھ نہ کچھ نکل ہی جاتا ہے پھر. تو اچھا ہوا گرو جی نے بولا جوڑنا بھی نہیں ہے, لیکن اس کے بارے میں گرو جی ساری باتیں کرتے ہیں, لیکن گرو جی نے بولا ابھی جوڑنا نہیں ہے. تو نیم کرولی بابا کا میسج تھا, اس کے لیے میں نے اس کو فون لگائی, اور اس کا بیٹا 2 بار جا کے آیا ہے نیم کرولی بابا کے پاس. وہ مانتا ہے, اور اس کا پورا پریوار پورا بھکتی بھاؤ سے پوجا پاٹ, مندر جانا, سندر کانڈ کرنا وہ سب کرتی ہے سنگت جی. تو تہ دل سے شکرانہ بابا, اس کا پوجا پاٹ ان کے گھر میں بیٹا بھی کرتا ہے, مندر جاتا ہے, ہم سب لوگ سب کر رہے ہیں. تو آپ کے ساتھ جڑے ہی ہیں گرو جی مہاراج, اس کے لیے تہ دل سے شکرانہ بابا, شکرانہ شکرانہ. اب اس کی طبیعت کی رکشا کرنا, جو بھی پریشانی اس سے اس کو باہر نکالنا گرو جی. ہر چھن ہر پل میں آپ کے ہی چرنوں میں سب کو ڈالتی ہوں. میرے بھائیوں کو بھی بلیس کیا, اس کی طرف سے شکرانہ. ہر ایک پرستتی میں آپ کا شکرانہ ہے گرو جی. ہر ایک پرستتی جو دکھ کے لیے آئی, جو سکھ میں دی آپ نے میرے کو, جو بھی میرے جیون میں آئی کٹھنائی, ان سب کا شکرانہ بابا. رات اچھے سے سو رہے ہیں, سکھ شانتی ہے گھر میں, من میں الجھن ہے لیکن پھر بھی سکون ہے, اس کا شکرانہ گرو جی. بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں ایک ساتھ سنگت جی, بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں, اچھا بھی ہو رہا ہے, آگے بھی زندگی بڑھ رہی ہے, اور پرانے کاموں کو بھی کاٹ رہے ہیں گرو جی. اس کے لیے ساری چیزیں ایک ساتھ چل رہی ہیں میرے ساتھ میں, تہ دل سے شکرانہ میرے بابا. بہت ساری چیزیں سنگت جی, سمے آنے پہ سب بتاؤں گی آپ کو. ایک ساتھ چل رہی ہیں ساری چیزیں سنگت جی. گرو جی کی بلیسنگ, گرو جی بولتے تمہارے چاروں سائڈ سے میں سرکشا کوچ بناتا ہوں, ایک سائڈ نہیں. ایک اورا بنا دیتا ہوں تیرے گھر کے آس پاس, میں نے اتنا پکا اورا بنایا ہے کہ کوئی آ نہیں سکتا, اور جو دکھ دکھ رہے ہیں وہ کاٹنے ضروری ہے. تو شکرانہ گرو جی اتنی ہمت دینے کے لیے. اور جو لوگ اڑ رہے ہیں وہ آسمان میں اڑ رہے ہیں, تو نیچے ضرور گریں گے. تو تہ دل سے شکرانہ گرو جی. بہت پیارے پیارے میسج دے رہے ہیں گرو جی. بس میں ان کسوٹیوں پہ کھری اتر سکوں, اتنی مجھ شکتی دیجیے گرو جی, اتنی شکتی دیجیے کہ ہمت نہ ہارو. پتا نہیں کون سی گرو جی بولے بدنامی سے مت ڈرنا بیٹا, اب بہت بدنامی تو ہو چکی ہے گرو جی, اب آپ ہی سنبھالو. راستہ تو بہت کٹھن تھا, گرو جی نے پہلے ہی بتا دیتے سنگت جی میرے کو, جب میں سہجوگ میں تھی تبھی یونیورس میسج کے تھرو میرے کو بتا دی تھی گرو جی نے, راستہ کٹھن ہے ابھی بھی سمجھ جا, مت چن. بہت بہت اڑچنیں آئیں گی تیرے کو, بہت روڑے آئیں گے جیون میں, بہت اڑچنیں آئیں گی, ابھی بھی رک جا. ہمت ہو تو ہی آگے بڑھنا سنگت جی, ایسے میسج رہتے تھے.
क्योंकि मैं मीट पानी करती थी छुपते छुपाते, बकेट लेके, वो थक जाती थी काम करते करते, देखना पड़ता था कब कर सकती हूँ, फिर काम भी इतने रहते थे। जैसे जैसे कर लेती थी, जान हथेली पे रख के करती थी संगत जी। कई बार तो मैं पकड़ाती भी थी, डांट भी खाती थी, इल्जाम भी लगते थे, ऐसा करते करते, पर छोड़ी नहीं मैंने, क्योंकि इसमें छोड़ ही नहीं सकती थी, क्योंकि इधर कुआं उधर खाई, एक बार गए तो पूरा करना है, नहीं तो फिर छोड़ नहीं सकती थी। और इसी जिद ने गुरुजी, श्री माता जी ने गुरुजी से हाथ जोड़ दिया कि ये बच्ची क्या करेगी, कहाँ तक करेगी, क्योंकि कष्ट बहुत सारे थे संगत जी जो कटने थे। वो कष्ट कटे बगैर तुम परमात्मा के चरणों में नहीं जा सकते हैं, तुमको भोगना ही पड़ता है। और इसी के लिए गुरुजी मिले, उसका तहे दिल से शुक्राना बाबा, तहे दिल से शुक्राना गुरुजी। इसे छुप छुप के जाती थी, छुप छुप के आती थी सब, यानी इतना जिंदगी कठिन थी, अभी तो बहुत सरल बना दी गुरुजी। उसका तहे दिल से शुक्राना बाबा, हर क्षण हर पल हर लम्हे का बार बार शुक्राना करती हूँ गुरुजी। इतनी सारी परेशानी से, बहुत परेशानी से निकाले बाबा। यानी अब तो बोल रहे हैं गुरुजी तेरे नाचते गाने के दिन आ गए, लेकिन फिर भी परेशानी खत्म नहीं हो रही गुरुजी। प्यारे प्यारे मैसेज है, लेकिन खत्म नहीं हो रही परेशानी। तो पता नहीं गुरुजी, अब आप जाने, बस इस कठिन परिस्थिति में आप मुझे हंसा रहे हो, चलना सिखा रहे हो, तो ढंग से सो पा रही हूँ उसका शुक्राना, खा पा रही हूँ, दिनचर्या की सारी चीजें कर पा रही हूँ, उसका शुक्राना बाबा। एक मन में उमंग है कि आज नहीं कल कुछ अच्छा होगा, उसका शुक्राना बाबा, शुक्राना गुरुजी, शुक्राना। जो भी गलती हुई होगी उसके लिए क्षमा करे गुरुजी। बार बार विनती करती हूँ मूसक वाहन से, जो भी गलती होगी उसके लिए आप क्षमा कर दो मूसक जी। गणपति बप्पा, कोई मार्ग दिखाओ मुझे, रास्ता बता दो, कोई उपाय बता दो, क्या करूँ गुरुजी, क्या गलती हो गई है। अब वो लंगर प्रसाद है वो नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन कोशिश करती हूँ गुरुजी, जाऊंगी कुछ लेके नाश्ता गरीबों को बांट दूंगी गुरुजी। और तो मुझे कुछ भी नहीं मालूम मैंने क्या बोली थी गुरुजी। आप मार्गदर्शन दीजिए, आप मेरे हाथ पकड़ के करवा लीजिए जो आप करवाना चाहते हैं गुरुजी। करता करविता आप ही हो। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। जो भी गलती हुई होगी संगत जी तो मुझे क्षमा करना। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी।